पाकिस्तान में 44,500 मेगावाट बिजली पैदा करने की सलाहियत मौजूद है, लेकिन हम 16,500 मेगावाट तक बिजली पैदा कर रहे हैं। पूरे पाकिस्तान में इस वक्त 8 से 10 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। गर्मी अभी आई नहीं है, गर्मी ने अभी आना है। अब क्या हाल होगा? पाकिस्तानी अपनी कमर बांध लें। पाकिस्तान में पानी से 24.5% बिजली पैदा की जा रही है, न्यूक्लियर से 7.8% बिजली पैदा हो रही है, सोलर और विंड से 12.2%, जबकि कोयले और तेल से जो बिजली पैदा हो रही है वो 55% है। ये तमाम कुल मिलाकर 100% बनती है। हम फ्रांस से इतनी महंगी बिजली क्यों पैदा कर रहे हैं? क्योंकि हमने IPP, जिनको इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स कहा जाता है, इन तमाम प्लांट्स के साथ हुकूमत ने साल हर साल से मुआहदे कर रखे हैं, और ये मुआहदे ऐसे हैं कि ये प्लांट्स बिजली पैदा करें या बिजली पैदा ना करें, हुकूमत ने इनको अरबों रुपए सालाना देने ही देने हैं। इसको कैपेसिटी चार्जेस कहते हैं। मिसाल के तौर पर एक पावर प्लांट 100 मेगावाट तक बिजली पैदा कर सकता है, लेकिन वो बिजली पैदा कर रहा है 90 मेगावाट या बिजली पैदा कर रहा है 10 मेगावाट, लेकिन हुकूमत ने जो इसको पेमेंट करनी है वो 100 मेगावाट की ही करनी है। चाहे वो इससे बिजली 10 मेगावाट ले, चाहे वो इससे बिजली 90 मेगावाट ले, 100 मेगावाट जो इसकी कैपेसिटी है बिजली पैदा करने की, इसकी अदायगी करनी ही करनी है, और ये अदायगी अरबों रुपए की सूरत में है, जिसको कैपेसिटी चार्जेस का नाम दिया जाता है। अब गर्मियों में तो हम 100 मेगावाट बिजली शायद एक प्लांट से ही ले लें, लेकिन अगर सर्दियों में हम इससे किसी भी किस्म की बिजली नहीं ले रहे तो हमने फिर भी इस पावर प्लांट को अदायगियां अरबों रुपए में करनी ही करनी है, और ये अदायगियां अवाम की जेबों से पैसा निकलवा कर कैपेसिटी चार्जेस की मद में दिया जा रहा है, और अवाम को बिजली भी नहीं मिल रही। इन कैपेसिटी चार्जेस ने पाकिस्तान की बिजली का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। पाकिस्तान सालाना 2500 से 2800 अरब रुपए इन पावर प्लांट्स को कैपेसिटी चार्जेस की मद में अदा कर रहा है, जिसकी वजह से हुकूमत पर कर्जा चढ़ता ही जा रहा है और हुकूमत कर्जों के नीचे आती जा रही है। और जब हुकूमत के पास पैसे नहीं होते फिर वो IMF से कर्जे लेती है और इनकी अदायगियां करती है। IMF को सूद अलग से अदा किया जाता है। पाकिस्तान मकरूज ही होता जा रहा है, और ये कैपेसिटी चार्जेस भी देने ही देने हैं। लोड शेडिंग होती जा रही है और अवाम का बरकस निकलता जा रहा है। सारी दुनिया सोलर पर शिफ्ट हो रही है और सोलर सार्फिन को सहूलत दे रही है, लेकिन पाकिस्तान में इतनी गंगा बह रही है। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी तो 17% सेल्स टैक्स सोलर पैनल पर लगाया गया था। PDM की हुकूमत में शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बने तो उन्होंने ऐलान किया कि ये तमाम टैक्सेस खत्म हो जाएंगे, सोलर को रिलीफ देंगे और नेट मीटरिंग को मुतारिफ कराया जाएगा, जिससे लोगों ने धड़ाधड़ अपने जेवर, प्लाट, इन्वेस्टमेंट बेच बाच कर सोलर खरीदना शुरू कर दिए। अब शहबाज शरीफ साहब दोबारा वजीर आजम बने तो उन्होंने 2025 से 26 के बजट में सोलर पैनल्स पर 18% सेल्स टैक्स लगा दिया। मतलब इमरान खान की गवर्नमेंट से भी 1% ज्यादा। कुछ महीनों पहले तक 580 वाट का सोलर पैनल 16,000 से 17,000 का आ जाता था, जिसकी अब मौजूदा मार्केट में कीमत 26 से 27,000 है, और नेट मीटरिंग को भी खत्म कर दिया गया है। पहले क्या होता था, एक शख्स जिसने अपने घर में 1000 यूनिट इस्तेमाल किए वापटा के और 900 यूनिट इसके सोलर ने खुद प्रोड्यूस किए, तो वो 900 यूनिट वापटा को वापस कर देता था और 100 यूनिट का इसको बिल अदा करना पड़ता था, और इस 100 यूनिट के बिजली के बिल पर इसको टैक्स अदा करना पड़ता था। लेकिन जो अब पॉलिसी बनाई है, इसमें अगर किसी शख्स ने 1000 यूनिट वापटा के इस्तेमाल किए, 900 यूनिट इसके सोलर ने प्रोड्यूस किए, तो इसको बिजली का बिल 1000 यूनिट का ही अदा करना पड़ेगा और टैक्स भी 1000 यूनिट के मुताबिक पड़ेगा। यानी सारिफ सोलर लगवा कर टैक्स भी देगा और बिल भी देगा। पहले यूनिट से यूनिट माइनस होते थे। अगर किसी शहरी ने अपने घर सोलर लगवाया है और वो 300 यूनिट वापटा के इस्तेमाल कर रहा है और 300 यूनिट इसने अपने सोलर से प्रोड्यूस किए हैं, तो 300 माइनस 300 बिल 0। लेकिन अब नए सिस्टम में इस पॉलिसी को भी खत्म कर दिया गया है। अब अगर आपने 300 यूनिट इस्तेमाल किए वापटा के और 300 यूनिट आपके सोलर ने प्रोड्यूस किए, तो हुकूमत आपको यूनिट महंगा देगी और आपने जो यूनिट हुकूमत को वापस करना है वो सस्ता होगा। इस वक्त पाकिस्तान में 4,66,000 सोलर सार्फिन हैं, जिन्होंने हुकूमत के साथ नेट मीटरिंग का मुआहदा कर रखा है। यानी ये 4,66,000 सोलर सार्फिन हैं जो हुकूमत को बिजली बनाकर देते हैं, और एक अंदाजे के मुताबिक ये सोलर सार्फिन 3200 मेगावाट बिजली, जिसकी कीमत $3 अरब बनती है, ये सार्फिन हुकूमत के $3 अरब की बचत कर रहे हैं। लेकिन बजाय इनको रिलीफ देने के
حکومت ان پر ٹیکسز بھی لگا رہی ہے اور ان سے بھاری بھرکم بجلی کی بل بھی وصول کر رہی ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ سولر سے بجلی پیدا کرنے والا ملک چین ہے، دوسرے نمبر پر امریکہ اور تیسرے نمبر پر ہمسایہ ملک انڈیا ہے۔ یہ ممالک اپنے صارفین کو سہولت بھی دیتے ہیں، مراعات بھی دیتے ہیں، ٹیکس چھوٹ بھی دیتے ہیں اور سولر زیادہ سے زیادہ لگے اس کی حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں۔ انڈیا میں اگر آپ ایک سولر لگواتے ہیں تو اس کا 40% آپ کو پہلے سال میں ہی حکومت انڈیا واپس کر دیتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے انڈیا میں 5 لاکھ کا سولر پینل لگوایا ہے تو 2 لاکھ آپ کو پہلے سال میں ہی حکومت واپس کر دے گی، جس سے صارف کے لگے ہوئے پیسے بھی واپس آ گئے اور وہ بجلی بھی فری میں استعمال کر رہا ہے۔ اس کو حکومت سہولیات بھی دے رہی ہے اور مراعات بھی دے رہی ہے۔ اگر آپ چین میں کسی گھر میں سولر لگوانا چاہتے ہیں، حکومت آپ کو کم شرح سود پر قرضہ دیتی ہے، اور اگر آپ امریکہ میں سولر لگواتے ہیں تو 26% تک آپ کو ٹیکس کریڈٹ دیا جاتا ہے۔ اگر بات کریں برطانیہ کی تو وہاں پر سولر پر ٹیکس 0 ہے۔ اگر کوئی شخص برطانیہ میں اپنے گھر سولر لگواتا ہے، اس کو گرین ہاؤس کا حکومت درجہ دے دیتی ہے کہ یہ ماحول دوست بجلی پیدا کر رہا ہے، لہٰذا اس کو سہولیات بھی دی جاتی ہیں اور مراعات بھی دی جاتی ہیں اور اس کی حوصلہ افزائی بھی کی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی یہی ریلیف مل رہے ہیں، لیکن پاکستان میں ہم نے کیونکہ کیپیسٹی چارجز ادا کرنے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے عوام کو زیرو ریلیف الٹا بھاری بھرکم ٹیکسز اور بھاری بھرکم بل ادا کرنے پر پڑ رہے ہیں۔ پاکستان دنیا میں ٹاپ 6 ممالک میں ہے جہاں پر سولر انرجی سے بجلی بنائی جا سکتی ہے۔ پاکستان میں 8 سے 10 گھنٹے سورج پوری اپنی انرجی کے ساتھ دھوپ چپے چپے پر دیتا ہے۔ سردیوں میں اگر یہ 8-10 گھنٹے نکلتا ہے تو گرمیوں میں پاکستان میں 13 سے 14 گھنٹے سورج کی روشنی موجود ہوتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان میں جو سولر کا انقلاب آیا ہے، لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت کیا ہے، اپنی جیب سے پیسے خرچ کر کے اپنی چھتوں پر سولر پینلز لگوائے ہیں۔ ٹاپ 6 ممالک میں ہونے کے باوجود پاکستان پہلے ٹاپ 15 میں بھی نہیں آتا۔ یہ سن کر آپ کو حیرانی تو ہوگی۔ اب لوگ کیا کر رہے ہیں؟ لیتھیم کی بیٹریاں لے رہے ہیں جو 5 kVA یا 10 kVA کی ہیں اور ان کی وارنٹی بھی 10 سے 15 سال کی ہوتی ہے۔ لوگ اپنے ہی سولر پینل اور اپنی ہی بیٹری گھر میں لگا رہے ہیں اور واپٹا کی بجلی اور میٹرز کو ٹاٹا بائی بائی کر رہے ہیں تاکہ بھاری بھرکم ٹیکسز اور بجلی کے یونٹ سے اس کی جان چھوٹ جائے، اور مستقبل قریب میں ہر گھر اپنی بجلی پیدا کرے گا اور اپنی استعمال کرے گا۔ اب جب جنگ لگی تو ہمیں پتہ چلا کہ تیل کتنا ضروری ہے۔ اب تیل اگر دنیا میں نہیں ہوگا تو جو ممالک سولر پر شفٹ ہو گئے ہیں وہاں پر لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی۔ پاکستان میں تو انقلاب آ رہا تھا لیکن اس پر اتنے ٹیکسز لگا دیے گئے، لوگ جو ہیں بالکل منفرد ہو گئے کہ ہم نے 15 لاکھ کے سولر لگوا کر بھی 2 لاکھ کے اگر بل دینے ہیں تو ہمیں کیا فائدہ؟ حکومت کوئی ریلیف دے تو رہی نہیں۔ اب امیر طبقہ سولر لگوائے گا، بیٹریاں لیتھیم کی لگوائے گا، لیکن مرے گا وہ غریب جس کے پاس 2 وقت کے کھانے کی روٹی نہیں ہے، ایک اس کا پنکھا ہے، ایک اس کا بلب چلتا ہے، وہ بھی کبھی چلتا ہے اور کبھی نہیں چلتا، لیکن بل اس کو اتنا بڑا آتا ہے کہ آسمانی بجلی بھی اس کے بل میں ہی ڈال دی جاتی ہے۔ حکومت کو اس طرف ضرور سوچنا چاہیے اور عوام کو ریلیف دینا چاہیے۔ اپنے میزبان مستنصر حسین کو اجازت دیں، شکریہ۔